बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं। बिलाखिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने हुकूमत बनाने का, हुकूमत साजी का फ़ैसला कर लिया है। और इस सिलसिले में आपको पता है कि गुज़िश्ता 5-6 रोज़ से तमाम ये मुज़ाकरात, तमाम ये मीटिंग्स हो रही थी इन दोनों पार्टियों के दरमियान। लेकिन हमने अपने तमाम व्लॉग्स में आपको कुछ डिटेल तो इसको बताते रहे हैं हम अपने व्लॉग्स में। इसके अलावा हमने जब 5वां इनका इजलास हुआ उसमें भी हमने आपको बताया था कि ये जो इजलास हुआ है ये किसी एक डेडलॉक के साथ ख़त्म हुआ था। लेकिन बिलाखिर 5वें इजलास के बाद जब छठा इजलास हुआ तो फिर पता ही चला कि मुबस्सिर ने ये कहा कि फिर अब बिलाखिर जो है, ज़ाहिर है कि इतने सारे इजलास हो चुके थे और उस पर कोई फ़ैसला नहीं हो पा रहा था। तो मुबस्सिर का ये कहना कि कुछ लोग फिर बीच में आए और उन लोगों ने ये कहा कि भाई अब ये मामला आगे नहीं बढ़ सकते, लिहाजा आपको एक फ़ैसला करना पड़ेगा। लिहाजा फिर ये फ़ैसला हो गया और इन दोनों ने हुकूमत साजी के सिलसिले में फिर एक फ़ाइनल फ़ैसला करने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़िद की। और प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो है आसिफ अली ज़रदारी साहब थे, इसके अलावा शहबाज शरीफ साहब थे, इसके अलावा बिलावल भुट्टो साहब थे। इन तीनों ने मिलकर ये कॉन्फ्रेंस की और इसके सिलसिले में 2-3 ओहदों का तो इन्हें बाज़ाब्ता एक तरीके से ऐलान कर दिया, जिसमें शहबाज शरीफ साहब जो हैं अगली हुकूमत में वज़ीर आज़म होंगे और आसिफ अली ज़रदारी साहब जो हैं वो सदर की कुर्सी संभालेंगे। इसके अलावा सेनेट के चेयरमैन के सिलसिले में पता ये चला है कि पीपल्स पार्टी के पास होगा, यानी उनका उम्मीदवार आएगा। और इसके अलावा जो है वो स्पीकर, कौमी असम्बली के स्पीकर का जो ओहदा होगा वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास आएगा। इसी तरीके से चारों सूबों के गवर्नर जो होंगे वो 2-2 पार्टियों के होंगे, यानी एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के 2 सूबों में गवर्नर होंगे, इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 2 सूबों में गवर्नर होंगे। सारे 10 जो है अभी इन चारों गवर्नर्स का पता नहीं चला है, ना उसकी कोई इत्तलात सामने आ रही है। लेकिन अलबत्ता एक बात तयशुदा है और वो ये कही जा रही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो काबीना का हिस्सा नहीं बनेगी। और काबीना का हिस्सा जो है वो 3-4 पार्टी होंगी, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून होगी, जिसमें MQM होगी, जिसमें IPPs होंगे और इसके अलावा एक और पार्टी होगी। ये चारों जो हैं वो काबीना का हिस्सा बनेंगे। इस तरीके से वक़ाफ़ लीग होगी, ये चारों जो हैं काबीने का हिस्सा बनेंगी। इसके साथ साथ ये भी इत्तलात आ रही है कि सेनेट के चेयरमैन के लिए सबसे मजबूत उम्मीदवार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के यूसुफ रज़ा गिलानी साहब बताए जा रहे हैं। इसके अलावा जो है फिर वज़ीर आला सिंध के लिए जो है नाम सुनने में आ रहा है कि सबसे ज़्यादा जो है फेवरेट जो हैं वो फरियाल तारपुर साहिबा हैं। इसके अलावा दूसरे जो हैं मुराद अली शाह साहब हैं। तो इस तरीके से ये आ रहे हैं। इसके अलावा पंजाब के गवर्नर के सिलसिले में भी मशावरत चल रही है और उस सिलसिले में नाम ये आ रहा है कि दोनों की मुश्तरका गवर्नर आएंगे, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। तो अब इस तरीके से है, लेकिन बहरहाल ये फैसला हो गया कि काबीना का हिस्सा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं बनेगी। ये चारों पार्टियां जो हैं वो काबीना का हिस्सा बनेंगी। मुबस्सिरीन का ये भी कहना है कि इसके अलावा भी जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बहुत सारी वजारतें उनके इसरार पे मिलेंगी। इसके अलावा जो है वो पंजाब में भी कुछ वजारतें उनको मिल सकती हैं, ये भी मुबस्सिरीन का ख्याल है। लेकिन अगर देखा जाए तो ये तमाम जितनी भी ये डील हुई है इसमें जो है वज़ीर आज़म, इसमें जो है मियाँ नवाज शरीफ साहब कहीं पे भी नहीं थे, वो एक साइड में थे। और ये तमाम चीज़ें जो हैं, तमाम जो इसका जो सिलसिला था वो शहबाज शरीफ साहब कर रहे थे, यानी पूरी डील में जो है वो शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से थे या उनकी क़यादत थी, लेकिन नवाज शरीफ साहब साइड में थे। और दूसरी तरफ जो है ज़ाहिर है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब थे, आसिफ ज़रदारी साहब थे। तो अब इस सिलसिले में जब ये कॉन्फ्रेंस हुई तो पता ये चला कि सबसे पहले जो है बिलावल भुट्टो साहब ने अनाउंसमेंट की मियाँ शहबाज शरीफ साहब की कि ये अगली हुकूमत में हमारे वज़ीर आज़म होंगे। इसी के साथ जो है मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने भी ये अनाउंसमेंट की कि अगली हुकूमत में हमारे सदर जो हैं वो मुत्तफ़क़ा तौर पे जो है वो आसिफ अली ज़रदारी साहब होंगे। तो इस तरीके से ये दोनों अनाउंसमेंट हुई। और बिलाखिर इसके अलावा भी लोगों ने सवालात किए कि बाकी आईनी ओहदे किसके पास जाएंगे। तो पता ये चला कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कहा कि उसकी डिटेल भी इंशाल्लाह बहुत जल्द हम आपको दे देंगे। यहाँ पे एक सवाल आता है, वो सवाल ये है कि इस डील का सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको होगा। तो मेरा ये ख्याल है कि इस डील का सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को होगा, क्योंकि ज़ाहिर है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शुरू से कह रही थी, आपको पता है बिलावल भुट्टो साहब का शुरू से स्टेटमेंट आ रहा था कि हम जब भी बात करेंगे, जो भी मुआहदा हुआ
ہے وہ ہم اپنی ٹرم اینڈ کنڈیشن پہ کریں گے. اور اسی سلسلے میں پھر پتہ یہی چلا کہ اسی طریقے سے، لیکن جبکہ مسلم لیگ نون کا یہ خیال تھا کہ ہم ہر صورت میں جو ہے ان کو کابینہ میں لے کے آئیں گے تاکہ دونوں کے اوپر جو ہے برابر کا بوجھ پڑے یا دونوں اس کے ذمہ دار ہوں، لیکن بالآخر ایسا نہیں ہوا. اور یہی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے کابینہ کا حصہ نہیں بنے گی. اور جو وزارتیں، جو آئینی وزارتیں ہیں، وہ اس سلسلے میں بات ہوئی، لیکن ابھی فی الحال تو ہے صرف صدر کا عہدہ جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس باقاعدہ اناؤنسمنٹ کے ذریعے آ چکا ہے. اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا جو ہے عہدہ جو ہے وہ باقاعدہ اناؤنسمنٹ کے ذریعے سامنے آ چکا ہے. باقی عہدوں پہ جو ہے ابھی مشاورت چل رہی ہے، جس طریقے سے ہم نے ابھی آپ کو بتایا کہ سینٹ کے چیئرمین کے لیے، اسپیکر کے لیے اور گورنرز کے لیے اور اس کے علاوہ وزرائے اعلیٰ کے لیے مشاورت مسلسل چل رہی ہے. اور ایسا لگ رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ کے لیے تو ہو سکتا ہے کہ آج یا کل میں جو ہے اناؤنسمنٹ ہو جائے. تو یہ سلسلہ چل رہا ہے، لیکن باقی مبصرین کا یہ کہنا ہے کہ ایسا لگ رہا ہے کہ ٹرمز اینڈ کنڈیشن جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی مانی گئی ہیں. اور اسی سلسلے میں یہ سامنے بات آ گئی یہ ہے کہ کابینہ میں جو ہے باقی 4 پارٹی جو ہیں کابینہ کا حصہ بنیں گی. اب اس سلسلے میں پتہ یہ بھی چلا رہا ہے کہ ایم کیو ایم کو بھی 3 وزارتیں سینٹر میں ملنے والی ہیں. بہرحال ابھی تک یہ سب سلسلے چل رہے ہیں، مشاورت چل رہی ہے، لیکن یہ مبصرین کا یہ کہنا ہے کہ اس کا سب سے زیادہ اس ایگریمنٹ کا جو فائدہ ہوا ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ہوا ہے. ہم بات یہ کریں کہ اس وقت جو ہے اس معاہدے کی ٹوٹل گرپ کس کے پاس تھی، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون نے جو ہے لوز کیا ہے، اور اس سلسلے میں جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی اس پہ حاوی ہے. اب یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، آیا پاکستان مسلم لیگ نون ان تمام چیزوں پہ کنٹرول کر پائے گی، اور اس کا جو ہے فائدہ کس کو ہوگا، پاکستان پیپلز پارٹی کو ہوگا یا پاکستان مسلم لیگ نون کو ہوگا؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے اتنا آسان حکومت کرنا نہیں ہے. جس طریقے سے ان کے پاس جو ہے وزیر اعظم کا عہدہ ہے اور پنجاب کے وزیر اعلیٰ کا بھی عہدہ ہے، وہ بھی اناؤنس ہو چکا ہے. تو بہت سے مبصرین کا یہ خیال ہے کہ ملک کی حالات اتنے گمبھیر ترین ہیں. سب سے بڑا IMF کا مسئلہ ہے، مہنگائی کا مسئلہ ہے، معیشت کا مسئلہ ہے، اور ابھی اس قدر زیادہ مسائل ہیں کہ اس کو کنٹرول کرنا اتنا آسان مسلم لیگ نون کے لیے نہیں ہوگا. ایک بات. دوسری بات یہ کہ مسلم لیگ نون کی جو ہے ابھی پچھلے PDM 1 کی جو حکومت رہی ہے اس میں بھی سارا ملبہ جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس کے اوپر چلا گیا ہے. اور آپ کو پتہ ہی ہے، اسی طریقے سے بہت سے مبصرین کا یہ خیال ہے کہ اتنا آسان کنٹرول کرنا، ان تمام حالات کو، ان تمام حالات سے مقابلہ کرنا، معیشت کو بحال کرنا، مہنگائی کو ختم کرنا یا مہنگائی کو کم کرنا، یہ اتنا آسان نہیں ہوگا. اور یہ اگر فرض کریں کہ یہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے اس کو کنٹرول نہیں کر سکی، تو یہ سمجھ لیں کہ اگلے الیکشن میں جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ زیرو ہو جائے گی. یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان مسلم لیگ نون کا جو ہے وہ امتحان ہے، اور بڑا کڑا امتحان ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب میں بھی وہ حکومت بنا رہے ہیں، اور پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے، اور اس کے علاوہ وفاق میں بھی ان کی حکومت ہوگی. اس کے علاوہ جو ہے بلوچستان میں کولیشن گورنمنٹ ہوگی. تو سب لوگوں کا یہ خیال ہے کہ ہر صورت میں جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون کو ڈیلیور کرنا پڑے گا، یعنی شہباز شریف صاحب کو ڈیلیور کرنا پڑے گا. اور اگر فرض کریں وہ اس چیز میں کامیاب نہیں ہو سکے یا کنٹرول نہیں کر سکے یا معیشت کو صحیح ٹریک پہ نہیں لا سکے، مہنگائی کو کم نہیں کر سکے، اور جتنی اور بدحالیاں ہیں اس کو ختم نہیں کر سکے، تو یہ انتہائی جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی جو ہے وہ آخری، ایک طریقے سے مبصرین کا یہ کہنا ہے کہ پھر یہ آخری کنٹرول ہوگا، اور پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ پھر زیرو ہو جائے گی اگر وہ ڈیلیور نہیں کر سکی. اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ پھر اگلے الیکشن میں جو ہے پھر 2 ہی پارٹیاں رہ جائیں گی، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی ہوگی یا پاکستان تحریک انصاف ہوگا. اور اگر پاکستان تحریک انصاف اگلے الیکشن میں آتے ہیں تو ظاہر ہے کہ ان کے وزیر اعظم ہوں گے، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ اپوزیشن میں بیٹھیں گے. اور اسی طریقے سے اگر پاکستان پیپلز پارٹی اگلے الیکشن میں، اس الیکشن کے بعد اگلے الیکشن میں جیت جاتی ہے، تو ظاہر ہے کہ وہی اپنی حکومت بنائیں گے، اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپوزیشن میں بیٹھے گی. لیکن ساری بات یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے اگر ڈیلیور نہیں کر سکی، تو مبصرین کا یہ خیال ہے کہ بس اگلے الیکشن میں پھر وہ بالکل زیرو ہوگی، کہیں نام و نشان نہیں ہوگا. یہ مبصرین کا یہ کہنا ہے. تو اس دفعہ ہر صورت میں جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون کو جو ہے ڈیلیور کرنا پڑے گا، معیشت کی بحالی کو دیکھنا پڑے گا، مہنگائی کو کم کرنا پڑے گا، IMF کے ساتھ جو ہے گرینڈ ڈائیلاگ سب سے پہلے کرنے پڑیں گے. اور ظاہر ہے کہ وہ سب سے بڑا اور سب سے پہلا جو ہے ٹاسک وہی ہوگا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر صورت میں پاکستان مسلم لیگ نون کو جو ہے ڈیلیور کرنا پڑے گا، ورنہ یہ اگلے الیکشن میں جو ہے پارٹی زیرو ہو جائے گی. ناظرین، اس وقت کے لیے اتنا کافی. اپنے ہوسٹ علی اطہر کو اجازت دیں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.